अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका देसी एंकर जाहिद खान और आप देख रहे हैं एमडी न्यूज़ टीवी। और मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी राना दिल शाह साहब बैठे हैं। जनूबी पंजाब में एक ऐसा वाक़या पेश आता है जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे, और ख़ास तौर पर जो 60 साल से ऊपर है। 22 साल की लड़की 60 साल के सरदार का हैप्पी बर्थडे टू यू कर देती है। मेरा मतलब उसका उज़्वे तनासल जो होता है वो हैप्पी बर्थडे टू यू हो जाता है। ये किस तरह होता है, इसके पीछे हक़ाइक़ क्या है, हम बात करते हैं राना दिलशाद साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जाहिद भाई। इसके पीछे हकीकत क्या, कौन गलत है कौन सच्चा है? जाहिद भाई, जनूबी पंजाब से एक ऐसा वाकया सामने आता है। एक आपस में रिलेशन होना और हैप्पी बर्थडे उसका कर देना, ये एक अलग से बात थी। लेकिन उन्होंने जो उस शख्स की बॉडी के साथ हालात उसके बना दिए, हर बंदा अस्तगफिरुल्लाह कर रहा था, हर बंदा कानों को हाथ लगा रहा था कि यार ये अच्छा खासा सरदार जो था गांव का, बड़ा चौधरी किस्म का बंदा था, ठाट बाट वाला बंदा था, किसने ऐसा हालत कर दिया। जब गांव के लोगों को यह पता चलता था कि उसका उज़्वे तनासल काट दिया, उसका नीचे वाला भी सारा सामान काट दिया गया, मुकम्मल सेटअप। हालांकि जब वाकई हमारे सामने पेश आते हैं जो बच्चियों के साथ नजीबा हरकत करते हैं और वो पिस्टल चलता है और उस घोड़ा चलने से उसका घोड़ा तबाह हो जाता है, घोड़ा तबाह हो जाता है, या घोड़े के साथ उसका बारूद भी तबाह हो गया। जब ये बॉडी लोगों को लोग देखते हैं, मिलते हैं, शहर में बात फैलते एक वक्त लगता है, गांव में मिनटों में बात जो है ना वो दूर तक चली जाती है। ये शुरू कैसे हुआ, हमें ये बताएं कि ये ताल्लुक कैसे बना, कौन? ये खालदा नामी खातून है, इसकी शादी इस गांव में होती है, गांव में शादी होती है। तो ये लड़की बड़े ऊंचे ख्यालात की होती है, घराना गरीब होता है, उसकी वो ख्वाहिशात वो पूरी नहीं हो पाती। फिर उसकी आखिरी चॉइस एक लड़की की होती है, गरीब लड़की की, कि मैं अपने शोहर के घर जाऊंगी तो मैं मौज करूंगी, ऐश करूंगी। सब ससुराली जो घर था वो भी उसी तरह का गरीब था। वो बाहर निकलती, जब गांव से बाहर जाती है तो सरदार अफजल से उसके मामलात हो जाते हैं। वो उसको देखती है, मुस्कुराती है। वो भी 60 साल का बाबा, सारी चीजें उसने देख ली, यहाँ डाली, सारा कुछ कर लिया। उसको किस लड़की ने लिफ्ट करानी थी। जब उनका वो सिग्नल आपस में मिल जाते हैं, आपस में दोनों के तल्लुकात बन जाते हैं, तो ये रिलेशन चलता है पूरा 1.5 साल। शुरुआत खालदा की तरफ से होती है, खालदा की तरफ से होती है। 1.5 साल इनका तलक चलता है। खालदा को चाहिए अच्छे कपड़े, पैसे, अच्छा मोबाइल, ये उसकी रिक्वायरमेंट थी। और सरदार अफजल साहब जो थे वो 60 साल के थे, पोते पोतियों वाले थे, नवासे नवासियों वाले। तो सो वो जिंदगी की सारी बहारें देख चुके थे। लेकिन एक अंदर जो मर्द छुपा होता है ना, वो आपका जिंदा रहता है, वो मर्द मरता नहीं है, वो आपकी हिर्स मरती नहीं है। तो वो भी जब खालदा को देखता है कि एक जवान लड़की जो उसकी बेटियों के बराबर थी, जो उसकी बहुओं के बराबर थी, शायद उनसे भी छोटी थी, आपस में तल्लुकात बन जाते हैं। खालदा के घर इकट्ठा होना शुरू होते हैं। उसकी भी ख्वाहिशात पूरी होती हैं, उसकी भी पूरी होती है। उसको जिससे मिल जाता है उसको पैसे मिल जाते हैं। दोनों के आपस के तल्लुकात को 1.5 साल का अरसा गुजर जाता है। 1.5 साल के बाद खालदा की जिंदगी में एक नौजवान लड़का आ जाता है। जो नौजवान लड़का है उसको वो सारी चीजें उससे मिल जाती हैं जो सरदार नहीं दे पाता, जो उसका शौहर नहीं दे पाता। टीनेजर का लड़का था, उसको पैसे भी देता था, उसकी जो जिस्मानी ख्वाहिशात थी वो भी पूरी करता था। वो 60 साल का मर्द नहीं कर सकता, उसके शौहर की उम्र 40 साल थी, वो भी नहीं कर पाता था। तो उसकी जगह जब सरदार अफजल की और शौहर की जगह जब उस जवान आशिक ने ली, जवान आशना ने ली, तो उसने सरदार अफजल को उड़ाने की कोशिश की, उसको ज़िंदगी से निकालने की कोशिश की। उसने बहुत सारी कोशिश की कि सरदार अफजल मेरी ज़िंदगी से चला जाए। लेकिन सरदार साहब कहाँ जाते थे। ये जो बुढ़ापे का इश्क होता है ये बड़ा जालिम होता है जाहिद भाई। और 60 साल में उसको तो माले गनीमत था, वो माले गनीमत समझ के वो भी लूटता रहा, वो उसके पैसे लूटती रही। जब लड़का आया तो उसने कहा सरदार साहब बात इस तरह से है, मेरे ससुराल में बात आपके नाम की फैल गई है, मेरी नंदे भी मुझे कहती हैं, मेरा ससुराल, मेरा शौहर मुझे तंग करता है, तो लिहाजा आप ना आया करें। सरदार साहब पे अब वो जब उसको नंगा देखते थे, वो तस्वीर सामने आती तो सरदार साहब कहते हैं खालदा नहीं, अब नहीं, अब तो मर्दे दम तक यही चलेगा। लेकिन सरदार की एक अपनी तमन्ना थी और खालदा एक फैसला किए बैठी थी। वो इस तरह कुछ वक्त गुजर जाता है, दिन हफ्ते गुजर जाते हैं।
وہ سردار کے ساتھ اس کو بلواتی نہیں ہے، اس کو اس طرح معاملات گزرتے ہیں۔ اسی دوران وہ اپنے نئے آشنا کے ساتھ مل کر ایک پلان ترتیب دیتی ہے کہ سردار کو راستے سے کیسے ہٹایا جائے۔ تو وہ اپنے نوجوان عاشق کو کہتی ہے کہ سردار افضل نامی کا ہمارے گاؤں کا ہے، وہ مجھے بڑا تنگ کرتا ہے، مجھے گندے گندے اشارے کرتا ہے، مجھے نازیبا گفتگو کرتا ہے۔ تو جوان عاشق جو تھا وہ تڑپ اٹھا کہ میری محبوبہ کے ساتھ کوئی ایسے کیسے بات کرے۔ سردار صاحب کو گھر بلاتے ہیں، سردار صاحب کے ساتھ بیٹھتے ہیں، کھانا چھانا کھاتے ہیں، اس کے بعد سردار صاحب قمیض اتارتے ہیں۔ جب وہ شلوار اتارتے ہیں تو اسی دوران وہ جو ان کی پرانی محبوبہ تھی وہ تیار بیٹھی تھی کہ میں اس سے بدلہ کس طرح سے لوں۔ جب وہ وہاں پر فزیکل ہونے کی کوشش کرتا ہے تو وہ اس کا عزو تناسل کاٹ دیتی ہے، جو آپ اپنی ہر ویڈیو میں کہتے ہیں کہ اس کا ہیپی برتھ ڈے سلسلے نے کر دیا، ہاف فرائی کہتے ہیں۔ یہ ہاف فرائی سے آگے کی بات ہو گئی، انہوں نے اس کا مکمل سامان جو ہے مکمل سیٹ اپ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کر دیا، سیٹ اپ ہیپی برتھ ڈے کر دیا، اوپر والا نیچے والا سب کچھ کاٹ دیا۔ جب آپ عزو تناسل کاٹا جاتا ہے وہ زندہ رہ جاتا ہے، آپریشن ہوتا ہے، وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، نامرد ہو جاتا ہے، مردانہ صفات ساری ختم ہو جاتی ہیں، کوئی شادی نہیں کر سکتا، کسی عورت کے ساتھ ہم بستری نہیں کر سکتا۔ لیکن اگر نیچے والا بھی سارا سامان کاٹ دیا جائے تو بندہ زندگی کی بازی ہار جاتا ہے، اس دنیا سے چلا جاتا ہے۔ پھر ان کو اتنا غصہ تھا اس رات، واللہ کیا ہوا وہ خالدہ کو پتہ ہے یا اس کے نوجوان عاشق کو پتہ ہے کہ اس کی رات ایسی وہاں پر معاملات ہوتے ہیں، خالدہ اس کے ٹکڑے کرتی ہے یا اس کا نیا آشنا اس کے ٹکڑے کرتا ہے، اس کے اتنے ٹکڑے کر کے اس کی جو باڈی کو ہے نا وہ پھینک دیا جاتا ہے، وہ نشان عبرت بن جاتا ہے۔ یہ یہاں پر جو بڑی عمر میں چھوٹی عمر والوں کو کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ بھی ایسا کام کریں، غلط کام ہمیشہ غلط ہے۔ اور آپ ہماری ویڈیوز میں اکثر دیکھتے ہیں کہ فلاں بندے کا عزو تناسل کاٹ دیا، فلاں عاشق نے، محبوبہ نے اپنے عاشق کو گھر بلایا، اب اس کے شوہر نے قتل کر دیا، اس کے بھائی نے قتل کر دیا، غرض کے اس کا انجام صرف موت ہوتا ہے۔ اور یہ جو بڑھاپے والا عشق ہے یہ بڑا نامراد ہوتا ہے۔ کوئی ایسا آئی وٹنس موجود نہیں تھا تو اس کے چلان انتہائی کمزور ہوتا ہے۔ جب انتہائی کمزور چلان عدالت میں پیش کیا جاتا ہے تو خالدہ کی ضمانت ہو جاتی ہے۔ خالدہ کی ایک طرف ضمانت ہوتی ہے، دوسری طرف اس کے جو بیٹے نعمان اور دوسرے دونوں بیٹے ہیں وہ بڑے غصے میں ہوتے ہیں، طیش میں ہوتے ہیں۔ لوگوں کی بات یہی ہے کہ سردار افضل اچھا آدمی نہیں تھا، عورتوں کے ساتھ ناجائز مراسم تھے، خالدہ کے ساتھ ناجائز مراسم ہونے کی وجہ سے ان لوگوں نے اس کو قتل کر دیا اور اس کا کچھ بھی نہیں بگڑا اور خالدہ چھوڑ کر پھر آ گئی۔ یہ باتیں سنتے سنتے ان کا جو بیٹا نعمان ہے وہ شہر سے شوٹرز کو ہائر کرتا ہے، شوٹرز بلائے جاتے ہیں، وہ کئی روز وہاں پر رہتے ہیں، ریکی کرتے ہیں۔ خالدہ پہلے کچھ دن گھر سے باہر نہیں نکلتی، ڈری سہمی ہوتی ہے کہ یہ بڑے لوگ ہیں، کوئی مجھے نقصان نہ پہنچا دے۔ آخر گھر سے تو اپنی ضروریات کے لیے نکل رہی ہے نا، اپنے کاموں کے سلسلے میں نکل رہی۔ جب خالدہ گھر سے باہر آتی ہے تو ایک ڈبل کیبن ڈھالا آتا ہے، وہاں سے ریفلوں کی نالیاں باہر نکلتی ہیں اور اس کو بھونڈ دیا جاتا ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں اس پورے واقعے میں غلط کون ہے؟ دیکھیں جی، یہاں پر ایک تو والدین کی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ جو اس طرح کے واقعات سامنے آتے ہیں، اکثر آپ اور میں کرائم سٹوریز کرتے ہیں تو 90% جو اس کا قصوروار ہوتا ہے وہ موبائل ہوتا ہے۔ باقی میں اس کی جو ذمہ داری ہے، قصوروار کون، خالدہ، سردار افضل، نعمان یا یاسر، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والے ہمارے دیکھنے والے وہ جج ہیں، جو ویورز ہیں، وہ بہترین فیصلہ کریں گے کہ قصوروار کون ہے۔ آپ ویڈیو کے بعد کمنٹ باکس میں آئیں اور بتائیں کس کا کتنا قصور تھا اور اس طرح کے واقعات کا ذمہ دار کون ہے، ان کو کیسی سزائیں ہونی چاہیے۔ بہت مہربانی رانا صاحب۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے رانا صاحب کی تمام گفتگو سنی، آپ فیصلہ کریں، آپ اپنا فیصلہ سنائیں۔ پورے واقعے میں آپ کو کیا لگتا ہے، غلطی کس کی ہے؟ کمنٹس لازمی کیجیے گا۔ مجھے اور رانا صاحب کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔